अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो है वो सामने आई है और अलकादे ट्रस्ट केस से जुड़ी ये खबर है जो आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। किस तरह अलकादे ट्रस्ट केस बिल्कुल कमज़ोर पड़ता हुआ नज़र आ रहा है और यूँ कह लें कि उसमें से हवा निकलती हुई महसूस हो रही है। गैबी मदद किसे कहते हैं? शायद इसे ही कहते हैं कि जब बिल्कुल आपको किसी तरफ से उम्मीद ना हो और किसी ऐसी जगह से आपकी मदद हो जाए जो आपकी सोच में भी ना हो, तो इसको ही शायद गैबी मदद कहते हैं। और ऐसा ही कुछ इमरान खान साहब के साथ हुआ। मैं ये क्यों कह रही हूँ, ये मैं अभी आपके सामने डिटेल बताती हूँ। इसके साथ साथ जनाब आज के इस वीलॉग में बात करेंगे कि जो मामलात हैं इलेक्शन कमीशन में चल रहे हैं इस वक्त पीटीआई के। क्या इलेक्शन कमीशन बल्ले का निशान पीटीआई को देगा? क्या वो बैलेट पेपर पर होगा? क्या पीटीआई अपने जो इंतखाबी निशान है उसके साथ इलेक्शन लड़ पाएगी या नहीं? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। इसका जवाब मिलने को है और इसका जवाब मिलेगा जुमेरात के रोज़ 12 बजे। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला है जो कि महफूज था, कल सुनाया जा रहा है। तो इसके ऊपर क्या खबरें बता रही हैं, क्या इम्कान है, इसके ऊपर बात करेंगे। फिर कुछ आखिर में बात करेंगे फ़लस्तीन के हवाले से कुछ जुड़ी अहम अपडेट्स की। तो ये सब है जी आज के वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अच्छा जी, जैसे मैंने आपसे कहा कि अलकादे ट्रस्ट केस के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट है। तो जैसे मज़े की बात ये है कि ये जो डेवलपमेंट सामने आई है ये अलकादे ट्रस्ट केस की समाअत के दौरान नहीं आई कि कोई वो केस चल रहा हो और उसके ऊपर कोई नई चीज़ सामने आई है, बल्कि केस कोई और था और उसमें बिला वजह ही जब अलकादे ट्रस्ट को घुसेड़ा गया, बीच में उसको खींचा गया, तो फिर उस सिलसिले में जो अब एक स्टेटमेंट जमा हुई है और वो भी एक ऐसे ज़रिए से जमा हुई है कि जिसको फ़िलहाल तो अभी नहीं लग रहा कि कोई क्वेश्चन भी कर रहा है। तो उससे अंदाज़ा ये हो रहा है कि किस तरीके से इमरान खान साहब की बेगुनाही साबित हो रही है। हुआ यह है कि जनाब केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैरिया टाउन का, और बैरिया टाउन आपको पता मलिक रियाज साहब का है। और इसी केस के दौरान बात शुरू हो गई 190 मिलियन पाउंड की। और फिर इस सिलसिले में जब चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने ज़रूरत से ज़्यादा इंटरेस्ट लिया और कुछ जवाब सवाल किए, तो अब इस सिलसिले में एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट जमा कराई गई है यूएई की जानिब से। और यूएई के अल मशरिक बैंक ने एक स्टेटमेंट जारी की है, रिपोर्ट जमा कराई है बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और ये बेसिकली सारा जो 190 मिलियन पाउंड का किस्सा है उसको खोल के रख देती है। इस स्टेटमेंट के मुताबिक जो 190 मिलियन पाउंड हुकूमत पाकिस्तान के कॉल हमें बताया जाता था कि जी ये तो उसकी हैं, ये कभी हुकूमत पाकिस्तान की मिल्कियत थे ही नहीं। और ये स्टेटमेंट ये कहती है कि ये रकम जो बरतानवी अदालत ने इसको डी फ्रीज किया था इस अकाउंट को, उसके बाद जो अकाउंट होल्डर था उसकी अपनी मर्जी के साथ ये रकम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुंतकिल की गई, पाकिस्तान को मुंतकिल की गई। और उसमें कोई अगर ये कह रहा है कि जी ये नेशनल क्राइम एजेंसी ने उनके साथ कोई सेटलमेंट की, उनके कहने पर की गई, तो ऐसा कुछ नहीं है। और ये उन्होंने अपनी चॉइस से जो है रकम को पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में जमा करवाया था। तो ये अब सारी स्टोरी जो निकली है, इससे बेसिकली हुआ क्या ये मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर देती हूँ। इमरान खान साहब पे बुनियादी तौर पर एलिगेशंस क्या थे अलकादे ट्रस्ट केस में? ये कि जनाब उन्होंने मलिक रियाज साहब की एनसीए के साथ जो सेटलमेंट हुई उसमें सहूलतकारी की और उसके बदले में उन्होंने बतौर रिश्वत जो अलकादे ट्रस्ट की ज़मीन है वो हथिया ली थी मलिक रियाज से। तो ये है बुनियादी तौर पर इमरान खान साहब के ऊपर इसका एलिगेशन। अब इसमें वैसे तो मैंने इस पर भी पहले वीलॉग किया हुआ है कि भाई अगर उन्होंने खुद अपने अकाउंट में पैसे जमा कराए होते या वो जो लैंड थी वो अपने नाम ट्रांसफ़र की होती तो फिर तो बात भी थी। वो तो एक ट्रस्ट की मिल्कियत है जिससे कभी इमरान खान साहब या उनकी अहलिया फ़ायदा ही नहीं उठा सकते। तो ये इमरान खान साहब ने किस तरह उससे फ़ायदा उठाया ये बात समझ से बाहर है। इमरान खान साहब की बकौल तो अलकादे यूनिवर्सिटी बिल्कुल एक अलग मामला है और 190 मिलियन पाउंड का जो मामला है वो बिल्कुल अलग है। और अलकादे ट्रस्ट केस का जो मामला था वो तो इमरान खान के बकौल वो पहले ही हो चुका था। 190 मिलियन पाउंड वाला मामला तो बहुत बाद की बात है। तो बहरहाल ये तो खैर इमरान खान साहब की स्टेटमेंट है, लेकिन जो अल मशरिक ने स्टेटमेंट दी है उससे क्या फ़र्क पड़ा है? उससे फ़र्क ये पड़ा है, पहली बात तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि जो वो पैसे थे, जो अकाउंट था, वो बेसिकली हुकूमत पाकिस्तान का था ही नहीं। और फिर दूसरी जो चीज़ है कि ये कहा जा रहा था कि जी एनसीए के साथ जो एक सेटलमेंट है वो बेसिकली इमरान खान साहब की अप्रूवल के बाद हुई, तो ऐसा नहीं था। इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग
अकाउंट होल्डर ने अपनी मर्जी से ये पैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा कराए। इसका मतलब ये हुआ कि अगर वो पैसे मलिक रियाज साहब के थे और वो अपनी चॉइस से उन्होंने सोचा कि जी सुप्रीम कोर्ट में वो पैसे जमा करा दूं, जो उन्हें कोई जुर्माना देना था तो उन्होंने वो उसमें जमा करवा दिए, तो वो पैसा तो हुकूमत पाकिस्तान के या स्टेट बैंक के अकाउंट में आना ही नहीं था। तो फिर तो केस ही खत्म हो गया ना। असल केस ये था कि जी वो तो हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में आना था और वो भिजवा दिया गया सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जुर्माने की मद में, हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो अब तो वो ये कह रहे हैं कि जनाब वो पैसा था ही नहीं हुकूमत पाकिस्तान का, ना उसमें आना था। अब जिसका पैसा था उसकी चॉइस है कि उसने अपने अकाउंट में पाकिस्तान में कोई ट्रांसफ़र करना था या उधर ही रखना था, या फिर उसने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ट्रांसफ़र करना बेहतर समझा, तो ये उसकी चॉइस थी और इसी तरीके से उसने कर लिया। तो ये बेसिकली पूरे केस को एक तरह से ख़त्म हो जाने वाली सिचुएशन है। अब उसमें से मज़ीद क्या वैसे कानूनी निकात निकालेंगे, मैं ज़रूर इस पर नज़र रखूँगी और आपको अपडेट भी करूँगी, लेकिन बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि इस केस की सारी जो हवा है वो निकल चुकी है और इसमें अब कुछ बाकी बचा नज़र नहीं आ रहा है कि किस बुनियाद के ऊपर अब आप आगे ये केस चलाएंगे। यहाँ पर मैं ये भी कहूँगी कि मलिक रियाज साहब जो हैं इतनी देर से खामोश हैं, कब से ये केस चल रहा है, उन्होंने पहले क्यों नहीं इस बात को क्लैरिटी से कहा कि हाँ भाई ये तो पैसे जो थे वो मेरे अपने पैसे थे या मेरा अकाउंट था या मेरी अपनी सेटलमेंट से हुआ है, इसमें इमरान खान को तो मैंने कोई रकम रिश्वत के तौर पर नहीं दी। वो क्यों चुप करके बैठे रहे हैं मुसलसल, और उनसे क्यों नहीं किसी ने पूछा कि भाई आपने रिश्वत क्यों दी? अगर मान भी लिया जाता है इस बात को कि इमरान खान ने रिश्वत ली, तो जो अगर इमरान खान रिश्वत लेने पर कसूरवार है तो फिर क्या रिश्वत देने वाला कसूरवार नहीं है? तो उसको क्यों नहीं किसी ने क्वेश्चन किया जाके? और मलिक रियाज साहब अभी तक भी खामोश रहे, हत्ता कि ये अल कादिर ट्रस्ट केस के हवाले से अल मशरिक ने जो बैंक स्टेटमेंट दिया उससे जो है वो सारी बात खुल रही है कि ये हुआ क्या है। तो ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि खुद, हालांकि मलिक रियाज साहब पे भी वो बात क्वेश्चन आते थे तो उन्हें खुद ही चाहिए था कि इस चीज़ को क्लैरिटी से देते सामने, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता है कि वो भी शायद किसी दबाव का शिकार थे, इसलिए जहां पर इमरान खान साहब की कोई क्लीन चिट मिलती नज़र आ रही थी वहां पर वो भी चुप करके बैठे रहे कि इमरान खान साहब को अगर नुकसान हो रहा है तो होता फिर वो अपने आप को बचा लें। तो बज़ाहिर तो मुझे ऐसा नज़र आ रहा है। तो ये भी एक बड़ा अनफॉर्चुनेट सा मामला है। और मलिक रियाज साहब अपने मामला तो बड़े सीधे रखते हैं, हर सियासतदान से, चीफ जस्टिस से, हर जर्नैल से अपने मामला को सीधे रखते हैं, और दूसरे अब सियासतदानों के हवाले से जो भी उनके मामलात हैं वो हमेशा ही शकूक व शुबहात का शिकार रहते हैं। तो ये एक अजीब व गरीब सा मामला है। बहरहाल जनाब अब देखते ही है कि इसमें होता क्या है, लेकिन इस पर अब बहुत कुछ है कहने के लिए। कभी मैं ये सोचती हूँ कि ये वही अल कादिर ट्रस्ट केस है, मैं आपको याद दिला दूँ, जिसकी वजह से 9 मई हुआ। आपको याद है कि उस दिन इमरान खान साहब की किस केस में गिरफ्तारी हुई थी? वो जो हाई कोर्ट के शीशे तोड़कर, बायोमेट्रिक वाले डिपार्टमेंट से उन्हें खींच खांच कर, उनके वकला को खून में नहला कर, जिस अंदाज से इमरान खान को खींच के और यानी वो घसीटते हुए और यानी धक्के मारते हुए बदतमीज़ी के साथ, तौहीन आमेज़ अंदाज के साथ उन्हें गिरफ्तार किया गया था, वो यही केस था। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि एक बेसलेस केस जिसमें कुछ भी नहीं है, उस केस को किस तरीके से इस्तेमाल किया गया इमरान खान के खिलाफ कि उस दिन 9 मई हुआ, 9 मई को उनकी गिरफ्तारी हुई। वो गिरफ्तारी भी खैर सरासर गैर कानूनी थी, इस तरीके से वो बाद में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि जनाब आप अदालत की प्रीमिसेस से तो इस तरीके से गिरफ्तार कर ही नहीं सकते। जब बंदा अदालत आ गया मतलब वो खुद को सरेंडर कर रहा है, तो फिर उसके बाद इस तरीके से गिरफ्तार करने का तो कोई जवाब ही नहीं बनता। वो लेता है एक कहानी। लेकिन मैं ये बात कर रही हूँ कि आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि अगर ये चीज़ पहले क्लैरिटी से सामने आ जाती तो ना इमरान खान की गिरफ्तारी होती उस केस में, ना फिर उसके बाद 9 मई का पूरा वाकया होता, और ना फिर उसकी आड़ में ये पूरा तमाशा होता जो हमने पूरा इस वक्त देखा है कि किस तरीके से 9 मई के चक्कर में पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उल्टा लटका दिया गया है, और सारे उनके रहनुमाओं ने कितनी तकलीफ़ें और कितने मसाइब बर्दाश्त किए हैं, और पूरी जमात जो है वो इस वक्त अजीब व गरीब तरीके से दीवार से लगाई गई है, जो कि एक पॉपुलर जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त। और ये सारा कुछ होता ही ना, ये 9 मई का जवाब ही ना बनता अगर इमरान खान साहब की गिरफ्तारी ना होती। लेकिन ये गिरफ्तारी की गई और ये एक ऐसे अंदाज में की गई कि जिससे एक जवाब मिला और एहतजाज हुआ, और उसके बाद फिर उस एहतजाज की आड़ में क्या कुछ नहीं हुआ। तो ये सारी कहानी जो है ये बहुत सवालात को जन्म दे रही है बुनियादी तौर पर कि वो इतना बोगस केस था और उसके ऊपर आपने ये सब किया, और इस वक्त भी इमरान खान साहब इस केस में गिरफ्तार हैं। इंटरेस्टिंगली कि अभी तक भी खुलासी नहीं हुई है, अभी भी वो इस केस में गिरफ्तार हैं। तो अगर साइफर केस बिल्कुल कलदम करार हो जाता है और उसको उसमें भी बड़ा मुश्किल है इमरान खान साहब को सज़ा देना,
توشہ خانہ کا حال آپ پہلے ہی دیکھ چکے ہیں. تو پھر اس کے بعد رہ کیا جاتا تھا؟ یہی القادر ٹرسٹ کیس. اور القادر ٹرسٹ کیس جو ہے وہ اس کا حال بھی اب سارا کھل کے سامنے آ گیا ہے. تو اس کے بعد میں خود حیران ہوں کہ اس قسم کے کیس کے بعد عمران خان صاحب کو انہوں نے نہ صرف گرفتار رکھا ہوا ہے بلکہ کس انداز سے ان کے اوپر مقدمات پہ مقدمات بنائے گئے. ابھی پھر ایک نیا مقدمہ 50 لاکھ روپے رشوت کا ڈال دیا گیا ہے, اور وہ بھی کوئی امجد خان صاحب ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے عمران خان کے کہنے پر 50 لاکھ روپے نمل یونیورسٹی کے اکاؤنٹ میں جو ہیں وہ جمع کروائے. تو اب یہ نیا مقدمہ ڈالے. اب اس پہ بھی بندہ صرف ایک کہہ سکتا ہے نا کہ آپ ہنس سکتے ہیں, افسوس کر سکتے ہیں کہ بھائی یہ کس قسم کے کیسز آپ بناتے ہیں. مطلب ایک بندہ جس کا دستخط شدہ بیٹ ہی کروڑوں میں بک جائے, اس کی پہنی ہوئی شرٹ ہی لاکھوں میں بک جائے, اس کو ضرورت پڑی ہے کہ وہ صرف محض 50 لاکھ روپے کے لیے کوئی فراڈ کرتا پھرے گا کسی شہری کے ساتھ. تو عجیب مذاقہ خیز قسم کا یہ بھی کیس لیکن بنایا جا رہا ہے. اتنے کیسز کا صرف ایک ہی مقصد نظر آتا ہے کہ بس وہ ہوتا ہے نا, یہ بھی کر دو, وہ بھی کر دو, وہ بھی کر دو, کسی نہ کسی طرف سے تو پھنس ہی جائے, کوئی نہ کوئی کیس جو ہے وہ ثابت کرنے میں ناکام ہو جائے, یا کوئی کسی وجہ سے کسی کیس میں ہی سزا ہو جائے, بس ہو جائے. تو یہ جو 200 مقدمات ہیں یہی ان کی کہانی نظر آ رہی ہے, کیونکہ جو مین کیسز تھے وہ تو جب قانون اور عدالت کی سامنے آئے ہیں تو وہ تو کھڑے نہیں ہو پا رہے ہیں, بہت ہی کمزور کیسز نظر آ رہے ہیں. اور یہ صرف پی ٹی آئی کی وکلا نہیں کہہ رہے ہیں, یہ جو آپ انڈیپینڈنٹ آئینی اور قانونی ماہرین ہیں ان سے لے لیں, وہ آپ کو بیشنگ کرتے ہوئے تو نظر آئیں گے لیکن قانونی طور پر دلائل میں یہ کوئی بات نہیں بتا سکیں گے کہ آخر اس کیس میں ہے کیا, کس بنیاد کے اوپر آپ عمران خان کے اوپر یہ کیس بنا رہے ہیں. یہی حال سائفر میں ہو رہا ہے اور یہی حال اب آگے آپ کو القادر ٹرسٹ کیس میں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو یہ ایک ساری جو کہانی اب کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور پھر مزید اس پہ آپ دیکھیے کہ عمران خان صاحب کا اور کوئی 29 لوگ اور ہیں 29 جن کا نام ECL پہ ڈال دیا گیا ہے, جی بیرون ملک نہیں آپ جا سکتے. اب اگین یہ بھی ایک مذاقہ خیز بات ہے, کیونکہ ایک بندہ تو علل اعلان کہہ رہا ہے کہ مجھے اسی ملک میں رہنا ہے. اس نے اپنی پہلی فیملی ساری چھوڑ دی اس وجہ سے کہ میں نے اس ملک میں رہنا ہے. وہ آج تک یہی ہر عدالت میں 200 کیس کے باوجود یہ کہتا پھر رہا ہے کہ میں کیوں چھوڑ کے جاؤں اپنا وطن, یہ میرا ملک ہے, میں نے ادھر ہی رہنا ہے, میں مر جاؤں گا میں یہ. اس کو آپ ECL پہ ڈال کے کون سا کارنامہ کر رہے ہیں اور اپنے مسلز دکھا رہے ہیں کہ آپ نے بڑا کوئی زبردست سزا دے دی ہے. عجیب و غریب تماشا اس ملک میں جاری ہے. مزید بھی لوگ ہیں, بشرا بی بی صاحبہ ہیں, پھر اور بھی PTI کے رہنما مراد سعید ہیں, علی امین گنڈا پور ہیں, اور بھی جو میرا خیال ہے اس وقت رہ گئے ہیں باقی گنے چنے, وہ سارے انہوں نے ڈال دیے ECL پہ کہ جی کوئی باہر نہیں جا سکتا. جبکہ وہ لوگ تو پہلے ہی روپوش ہیں اور عمران خان صاحب خود ہی کہہ چکے ہیں کہ وہ نہیں ملک سے باہر جا رہے, اور الیکشن ہے, اب کس نے اس وقت ملک سے باہر جانا ہے. لیکن بہرحال آپ دیکھیے کہ جو کچھ کر سکتے ہیں وہ ہر طرح سے وہ کیا جا رہا ہے. تو یہ اب کب تک سارا ایک سرکس چلے گا یہ ایک دیکھنے کی بات ہے, لیکن بظاہر ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ ان میں کسی بھی چیز کے اوپر کوئی خاص اسٹرینتھ ہے کسی کیس میں. باقی جی ایک اہم کیس ہے جو ایک بڑا سوال بار بار اٹھایا جاتا ہے کہ جناب کیا بلے کا نشان PTI کے پاس ہوگا یا نہیں. تو اس سلسلے میں ایک اہم فیصلہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے آنا ہے, اور یہ فیصلہ بنیادی طور پر یہ کیس کیا ہے یہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. انٹرا پارٹی الیکشن ہر کسی جماعت کو کروانے ہوتے ہیں, اور PTI کے انٹرا پارٹی الیکشن کے اوپر کچھ سوالات تھے الیکشن کمیشن کے, جس کے اوپر نوٹس بھی جاری کیے گئے. بعد میں پھر اس کے اوپر جواب جمع کرا دیا گیا, سماعتیں بھی ہوئیں اور کافی حد تک مطمئن کر لیا گیا تھا PTI کی جانب سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو, کیونکہ جو لاسٹ ہیئرنگ اس کی ہوئی تھی اس میں سینیٹر علی ظفر کے مطابق آفیشلی وربلی تو انہوں نے کہہ دیا تھا کہ جو الیکشن کمیشن کا موقف یہ وربلی آ چکا ہے کہ بیٹ PTI کو ہی ملے گا, اور بظاہر انہوں نے جو انٹر پارٹی الیکشن ہے ان کو ایکسیپٹ کر لیا تھا. تو بظاہر تو یہ فیصلہ سامنے ہے, لیکن ایک ظاہر آفیشیل اور باقاعدہ ایک تحریری فیصلہ وہ ابھی تک نہیں آیا تھا, جو کہ اب جمعرات کی روز 12 بجے آنا ہے. اور مجھے تو کبھی امکان نظر آ رہا ہے کہ یہ فیصلہ PTI کے حق میں آ سکتا ہے, کیونکہ بظاہر لگ نہیں رہا ہے کہ کوئی وجہ کہ جس کی بنیاد کے اوپر PTI سے بیٹ کا نشان لے لیا جائے یا اس کو لڑنے نہ دیا جائے. اور بظاہر ابھی تک کسی کا بھی یہ اسٹیٹمنٹ بھی سامنے نہیں آیا کہ اس کیس میں کوئی ایسی پرابلم ہے کہ جس کی وجہ سے بیٹ نہ ملے. تو اندازہ تو یہی ہے کہ بیٹ ہی ملے گا PTI کو, اور اس کے ساتھ وہ کنٹینیو کریں گے. ان کیس اگر بالکل ہی بہت کوئی جس کو کہتے ہیں بلنڈر کرنے کو دل چاہ رہا ہوگا الیکشن کمیشن کا, تو پھر شاید وہ یہ فیصلہ دے کہ جی PTI کا جو نشان ہے وہ نہ ان کو دے. لیکن اس صورت میں بھی پھر معاملہ یہیں پہ ختم نہیں ہو جائے گا, پھر معاملہ عدالتوں میں جائے گا, کیسز چلیں گے, اور پھر آپ دیکھیں گے کہ عدالتوں میں پھر وہی سیاسی جماعت اور ایک عدالتی سیٹ اپ میں سیاسی مداخلت اور یہ سب چیزیں جو ہیں وہ پھر نظر ہمیں آئیں گی. تو میرا خیال ہے اس چیز سے اوائڈ کرنے سے بہتر یہی ہے کہ
اس پہ جو انصاف اور قانون کے مطابق فیصلہ بنتا ہے وہ آنا چاہیے. لاسٹلی جی فلسطین کے حوالے سے کچھ اپڈیٹ کر دوں آپ کو. اچھی خبر ہے وہاں سے فائنلی کافی دنوں اور کافی خون ریزی کے بعد یہاں پر ایک جنگ بندی ہوئی ہے 4 دن کے لیے. اور اس جنگ بندی میں وجہ جو بتائی جا رہی ہے کہ دونوں طرف سے جو یرغمالی ہیں ان کو رہا کیا جائے گا. اسرائیل کے بھی کچھ 50 کے قریب لوگ ہیں ان کو رہا کیا جائے گا. 150 کے قریب فلسطینی ہیں ان کو بھی رہا کیا جائے گا. پھر مین وائل اس میں جو امدادی سامان ہے اس کو بھی غزہ جانے کی اجازت دی جائے گی زیادہ مقدار میں, تو تھوڑا اس میں بھی ریلیف ملے گا. تو ایک اوور آل ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہاں پر تھوڑی سی جنگ بندی سے صورتحال میں بہتری آئے گی. اور میرا اندازہ یہ کہ انشاءاللہ یہ آگے بھی کنٹینیو کرے گی جنگ بندی, اور مزید پھر اس کو صرف عارضی نہیں بلکہ مکمل جنگ بندی میں تبدیل کیا جا سکے گا. اس کی وجہ یہ کہ اوور آل ایک پریشر بڑھتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. ابھی میں نے آپ کو اس دن بھی اپنے ویلاگ میں بتایا تھا کہ جو سعودیہ ہے اس نے اس میں ایک کردار اہم ادا کیا, اور 8 جو ممالک ہیں وہ مسلم ممالک وہ چائنا پہنچے اور ایک وہاں پر جا کے بیٹھک لگی, اور وہاں سے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری ہوا. چائنا نے جب فلسطین کی حمایت کا اعلان کیا, رشیا نے کیا, تو اس سے ظاہر ہے ایک پریشر آیا. اور پھر خود اپنے اسرائیل کے جو لوگ ہیں یہودی ہیں انہوں نے بھی ایون اسرائیل کا جو موجودہ حکومت ہے اس پہ کرٹیسائز کیا. بہت بڑے بڑے اجتماعات ہوئے ہیں پوری دنیا میں ہوئے ہیں, تو اس سے بہرحال ایک پریشر تو بلڈ ہوا ہے. اور اب تو سعودیہ نے یہ تک کہا کہ جی ان کا اسلحہ جو ہے وہ بند کیا جائے, مطالبہ کیا کہ ان کو اسلحہ فراہمی بند کی جائے, تیل بند کیا جائے. تو اب جب پریشر بڑھا ہے تو اس بات کے اوپر یہ تھوڑے رضامند ہوئے ہیں. 4 دن کی فی الحال انہوں نے جنگ بندی کی ہے, لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ انشاءاللہ زیادہ ایک مکمل جنگ بندی کی طرف معاملہ جائے, کیونکہ ایونچولی تو یہ کہیں نہ کہیں تو جنگ کو جا کے ختم ہونا ہوتا ہے. پہلے ہی بہت نقصان, بے حد نقصان ہو چکا ہے. اور اگین میں یہاں پر یہ بات کہوں گی کہ آپ یہ دیکھیے کہ شروع سے یہی بات کی جا رہی تھی کہ اگر مسلم امہ اکٹھی ہو کر ایک اوور آل پریشر ڈالے تو بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن ہم پہلے ہی بالکل پیچھے رہتے ہیں, اپنا اپنا گھر بچاتے ہیں, بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہیں, تو پھر نقصان زیادہ ہوا ہے. اگر یہی کام پہلے کیا جاتا تو اس سے بہت فرق پڑ سکتا تھا, لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. لیکن بہرحال پھر بھی کافی حد تک اب جو ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ریاکشن آیا تو اس کی وجہ سے ایک فرق تو پڑا ہے, اور یہ آگے بھی پڑے گا انشاءاللہ. بہت سارے مسلم ممالک نے جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات بڑھا رہے تھے وہ واپس ہوئے ہیں. اسرائیل کو کافی نقصان ہوا ہے اس میں, نہ صرف یہ سفارتی طور پر, معاشی طور پر بھی امریکہ کو بھی جھٹکے لگے ہیں. تو ٹھیک ٹھاک قسم کی جو ان کی انٹرنل پالیٹکس ہے وہ بھی بالکل الٹ پلٹ کر رہ گئی ہے. تو کافی نقصان تو ہوئے ہیں ان کو, لیکن ظاہری سی بات ہے فلسطین نے بھی بھاری جانی نقصان اٹھایا ہے, اور اس میں معصوم بچے شہید ہوئے ہیں بڑی تعداد میں. یہ مجھے پھر میں کہوں گی کہ یہ بہت کمزوری رہی ہے مسلمان ملکوں کی طرف سے. یہ پہلے بہت زیادہ پریشر بڑھا سکتے تھے, لیکن اس میں بہت مصلحت سے کام لیا گیا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.